क्या तुमने कभी सोचा है एक ऐसी कौम के बारे में जो पहाड़ों को तराश कर महलें बनाती थी, जो कहती थी हमसे ज्यादा ताकतवर कौन? मगर जब आसमान का हुक्म आया तो उनके वो आलमी आलीशान मिट्टी के नीचे डुबा दिए गए। आज हम बात करने वाले हैं कौम आद की, वो बाजीगर कौम जिसके बारे में कुरान हकीम फरमाता है। वो लोग जिनकी ताकत का मिसाल आज भी दिया जाता है, मगर जिसकी तकब्बुर ने उन्हें मिट्टी में मिला दिया गया। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बाद एक और कौम पैदा हुई, कौम आद। ये रहते थे अहकाफ में, यमन और ओमान के दरमियान, एक बड़े रेत के टिलों का इलाका। इनके सबसे मशहूर शहर था इराम, जिसे इरम जातुल इमाद के नाम से जाना जाता था, यानी स्तंभ वाला शहर। ऐसे स्तंभ जो आसमान से बातें करते थे। इनकी ताकत का आलाम ये था कि उनकी बदन पहाड़ों जैसा मजबूत था, उनका कद बादलों को छू लेता था, उनका गुरूर आसमान को चीर देता था। वो कहते थे हम ही जमीन के वारिस हैं और हमेशा रहेंगे। उनकी जिस्मानी बनावट आम इंसान से कई गुना बड़ी थी। दरिया के किनारे उनके कदमों के निशान आज भी पहाड़ों के दरमियान मिले हैं। उनके घरों के दरवाजे इतना ऊंचा था कि एक घोड़ा और उसके सवार दोनों सीधा अंदर जा सकते थे। उनके बर्तन पत्थर के बने, इतने बड़े कि एक बर्तन में पूरा खानदान का खाना पक जाता था। इमाम इब्न कथीर अपने तफसीर में लिखते हैं कि आद को अल्लाह ने ऐसी जिस्मानी ताकत दी थी कि वो बड़े से बड़े पत्थरों को उठाकर दूसरी जगह रख देते थे, मगर इस ताकत ने उनमें घमंड भरती है। जब इंसान अपनी कुदरत को खुदा समझने लगता है तो उस वक्त अल्लाह उनकी इम्तिहान लेता है। इसलिए आद की कौम की तरफ अल्लाह ने एक नबी भेजा, हजरत हूद अलैहिस्सलाम। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने कहा, सुनो मेरी कौम, बस अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा हमारा कोई माबूद नहीं। वही तुम्हें आसमान से पानी बरसता है और जमीन से रिज्क देता है। मगर कौम ने सुना नहीं। उनके सरदार हंसकर बोले, क्या तू चाहता है कि हम अपने बाप दादा के मजहब को छोड़ दें? देखो हम कितने ताकतवर हैं, हमें कोई छू भी नहीं सकता। अगर तेरी बात में दाम होता तो यह देख, हमारे महल कब के गिर चुके होते। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने फिर समझाया, मैं तुम्हें उस अजाब से डरा रहा हूँ जो तुम सोच भी नहीं सकते। अल्लाह की नाफरमानी का अंजाम हमेशा बुरी हालत में होता है। लेकिन जिन दिलों में गुरूर भर जाए वहाँ नसीहत पत्थर से टकरा कर टूट जाता है। फिर एक दिन आद की वादी में अजीब मामले होने लगे। पहली रात आसमान से एक गहरी डरावनी आवाज़ आई, जैसे कोई दूर से पुकार रहा हो। लोग कहने लगे, ये तो बादों की आवाज़ है। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने कहा, ये रहमत की पुकार नहीं, ये तंदे है। दूसरी रात जमीन हल्की सी हिली, लोग हंस पड़े। जमीन भी हमारी ताकत से डरती है। उन्हें क्या पता था ये जमीन का आखिरी इतराज था। फिर आया अल्लाह का फैसला। पहला इम्तिहान सूखा। 3 साल तक एक बूंद बारिश नहीं हुई। नदियाँ सूख गई, खेत जल गए, जमीन पत्थर बन गई। प्यास ने उनकी जुबान सुखा दी। वो हंसी, वो फक्र सब गम हो गए। जब लोग हाथ जोड़े हजरत हूद अलैहिस्सलाम के पास आए तो उन्होंने कहा, अब अजाब का वक्त करीब है। फिर एक दिन 3 बादल नजर आए, एक लाल, एक सफेद और एक सियाह। आसमान से फरिश्ता पुकारा, आए कौम आद, इनमें से एक बदल चुनो।
ان کے سرداروں نے ہنس کر کہا سیاہ بدل اس میں بنی ہے رحمت ہے. مگر انہیں کیا پتا تھا اسی سیاہ بادل کے اندر چھپا تھا ان کا قہر. آسمان سیاہ ہو گیا، ہوا ٹھنڈی ہوئی، لوگ ناچنے چلانے لگے. دیکھو بارش آ گئی. لیکن وہ پانی نہیں تھا، وہ طوفان عذاب تھا. پہلا جھونکا آیا، دھول اور پتھر اڑ گئے. ہوا کے ہر جھونکے نے انہیں محسوس کرایا کہ ان کے نام و نشان مٹا رہی ہے. دوسرا جھونکا، پیر گر گئے، جانور اڑ گئے، ان کی مورتیاں، ان کا فخر سب ہوا میں بکھر گئے. تیسرا جھونکا، انسان ہوا میں چھین لیے گئے. ان کا وہ محل جو کبھی آسمان سے چھو کر بات کرتے تھے، اب وہ محل ریت کے نیچے دبا دیے گئے. 7 رات اور 8 دن تک وہ طوفان چلتا رہا. آسمان گرجتے رہے، زمین کانپتی رہی. قرآن مجید کے اندر سورہ الحق آیت نمبر 6 میں بولا جاتا ہے، اور عاد کو ہلاک نہیں کیا گیا، ان پر آئی ایک سخت ٹھنڈی آندھی جیسے اللہ نے ان پر 7 رات اور 8 دن تک مسلسل چلایا. جب ہوا رکی تو صرف سناٹا تھا، صرف ریت کا سمندر اور گرے ہوئے کھجور کے کھاندوں جیسے تونے. پوری قوم تباہ. لیکن ان چند لوگوں کو حضرت ہود علیہ السلام کے ساتھ جو ایمان لائے تھے انہیں اللہ نے بچا لیا گیا. انہیں پہاڑوں کے ایک گفا میں پناہ دی گئی. حضرت ہود علیہ السلام پہاڑوں کے اوپر کھڑے ہو کے تباہ شہر کو دیکھ رہے تھے تو ان کی آنکھوں میں آنسو بھر گئے. یہ وہ لوگ تھے جو کہتے ہم سے زیادہ طاقتور کون؟ دیکھیے دوستو، تکبر کا انجام ہمیشہ تباہی ہے. اصلی عزت اور طاقت اللہ کی اطاعت میں ہے، نہ کہ جسموں کی سختی میں. حقیقت جب سامنے آتی ہے تو ہر طاقت دھول میں مل جاتی ہے. ایک حدیث میں آتا ہے، صحیح بخاری حدیث نمبر 4920 میں حضرت عبداللہ بن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مجھے ہوا آندھی دی گئی جس سے قوم عاد کو تباہ کیا گیا تھا. یعنی عاد کی قوم کو خاص ذریعہ عذاب تیز ہوا تھا. آج بھی احقاف کے نیچے ان کا شہر ارام دبا ہوا ہے. ایک گواہی کے طور پر کہتی ہے، طاقت اور شان سے نہیں، صرف اللہ کی اطاعت سے عزت ملتی ہے. اگر آپ کو یہ قرآن کی قصہ پسند آئی ہو تو آپ لوگ ویڈیو کو لائک ضرور کرنا اور کامنٹ سیکشن میں یہ بھی بتانا کہ آپ کو اگلی ہسٹوری کس کے اوپر چاہیے، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، کیونکہ یہ کہانی نہیں ہے، یہ حقیقت ہے جو کبھی بھلا نہیں سکتا.